बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने आपको पाकिस्तान के लिए फैटफ का फैसला सुनाया था और ये फैसला हमें मेरिट बेस्ड नहीं लगा था। इसमें हमें सियासी अमल दखल नजर आया था क्योंकि पाकिस्तान 27 में से 24 पॉइंट्स को कंप्लीट कर चुका था और बाकी 3 भी पार्शियली कंप्लीटेड थे। लेकिन पाकिस्तान को इन 3 पॉइंट्स पर मजीद काम करने का कहा गया और ये वही डू मोर का मुतालबा हुआ है जो पहले अमेरिका डायरेक्टली करता था और अब चूंकि इमरान खान के दौर में ये चीज़ नहीं हो सकती तो ये डू मोर कहने का एक नया तरीका है। फिर कल की वीडियो में हमने आपको ये भी बताया कि फैटफ के इजलास के दौरान भारतीय सहाफ़ी कैसे भीख मांग रहे थे, रोने पर आ गए थे कि कोई ऐसा तरीका हो कि पाकिस्तान का नाम फैटफ की ब्लैक लिस्ट में चला जाए। तो आखिर में फैटफ के प्रेसिडेंट डॉक्टर मार्कोस ने यहाँ तक कह दिया कि अगर अब कोई सवाल पाकिस्तान से मुतल्लिक आया तो हम ये इजलास यहीं पर बंद कर देंगे, क्योंकि पाकिस्तान से मुतल्लिक हर सवाल का जवाब हम दे चुके हैं और बार बार ये बता चुके हैं कि पाकिस्तान को जो टास्क मिले हैं वो आज तक किसी मुल्क को नहीं मिले, यानी इतने मुश्किल टास्क थे और जिस तरह से पाकिस्तान ने इन टास्क पर काम किया है आज तक किसी मुल्क ने इस तरह से काम भी नहीं किया। तो ये तो कल की वीडियो का खुलासा था। आज की वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि उसी इजलास में एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी सहाफ़ी भी थी। उसने किस बहादुरी से फैटफ के फैसलों पर सवालिया निशानात उठाए और भारत पर ताबड़तोड़ हमले किए। उसके जवाब में जो फैटफ के प्रेसिडेंट ने स्टेटमेंट दी है उससे अब लगता है कि भारत का नाम भी अनकरीब फैटफ की ब्लैक लिस्ट में जाने वाला है। इस बारे में आपको बताएंगे। फिर हम आपको बताएंगे कि फैटफ के फैसले के बाद इमरान खान का क्या बयान आया है। उसके बाद हम आपको यूरोपियन यूनियन और अमेरिका की तरफ से 2 रिपोर्ट्स आई हैं उसके बारे में बताएंगे, जिससे आपको यकीन आ जाएगा कि अब भारत का नाम इंशाल्लाह अनकरीब फैटफ की ब्लैक लिस्ट में जाने वाला है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें और सोशल मीडिया अकाउंट्स पर हमारी वीडियोस को शेयर करें। ये बात अब हम नहीं पूरी दुनिया जान चुकी है कि भारतीय मीडिया अपनी हुकूमत के, अपने मुल्क के गंद को छुपाने के लिए झूठ बेचती है और जहां बात आए पाकिस्तान की उसको बदनाम करने के लिए, उस पर कीचड़ उछालने के लिए चीखते हैं, चिल्लाते हैं। अब ये बात पूरी दुनिया जान चुकी है। दूसरी तरफ हमारा मीडिया है जो पाकिस्तान को बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ता, हालांकि वो सब जानते हैं कि क्या हो रहा है, लेकिन उन्होंने मुल्क दुश्मनों का मौक़िफ़ बेचना होता है। लेकिन इस मुल्क में अदीला खान जैसे सहाफ़ी भी हैं। सबसे पहले तो हम अदीला खान को सैल्यूट पेश करते हैं। उन्होंने जो फैटफ के इजलास में सवाल उठाए, उन्होंने फैटफ के प्रेसिडेंट से पूछा कि आप फैटफ की ब्लैक लिस्ट में या ग्रे लिस्ट में भारत का नाम क्यों नहीं डालते। पाकिस्तान ने डोजियर्स जमा कराए हैं, सबूत दिए हैं कि भारत अफगानिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है, पाकिस्तान में बदअमनी, खाना जंगी, दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने के लिए वो वहाँ पर फंडिंग करता है, ट्रेनिंग देता है। और पाकिस्तान ही नहीं, इंटरनेशनल इदारों ने ये रिपोर्ट्स पेश की हैं। तो आपका रवैया भारत के लिए डिफरेंट क्यों है? तो इसके जवाब में फैटफ के प्रेसिडेंट डॉक्टर मार्कोस ने कहा कि सबसे पहले तो फैटफ का काम नहीं है कि वो इन्वेस्टिगेशन करे। अब इसका मतलब क्या है कि फैटफ ने तो पाकिस्तान को नहीं पकड़ा था, भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ रिपोर्ट जमा कराई थी, पाकिस्तान पर केस हुआ था, फैटफ ने एक्शन लिया था और अभी तक पाकिस्तान वो केस फैटफ में लड़ रहा है। तो इसीलिए फैटफ के प्रेसिडेंट ने कहा कि इन्वेस्टिगेशन करना हमारा काम नहीं है, लेकिन वो वक्त आएगा और हम भारत के साथ वही सलूक करेंगे जो हमने पाकिस्तान के साथ किया। अब इस बात का मतलब आप समझने की कोशिश करें कि इन्वेस्टिगेशन हमने नहीं करनी, पकड़ना हमारा काम नहीं है, हमने आपको नहीं पकड़ा था। केस जमा कराना, इन्वेस्टिगेशन करना, सबूत रखना ये आपका काम है और जब वो वक्त आएगा आप केस जमा कराएंगे तो हमारा रवैया भारत के लिए भी वही होगा जो हमारा रवैया पाकिस्तान के लिए था। तो इंशाल्लाह वो वक्त अनकरीब आने वाला है। पाकिस्तानी हुकूमत इस पर काम कर रही है और ये भारत ने हमें एक नया रास्ता दिखाया है। हमें तो फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हम आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को IMF और वर्ल्ड बैंक के चुंगल से निकाल रहे हैं। हमारा ज्यादा फोकस इस वक्त CPEC पर है, चीनी इन्वेस्टमेंट पर है और इसके अलावा भी पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रही है, हालांकि पाकिस्तान का नाम फैटफ की ग्रे लिस्ट में है। हमारी एक्सपोर्ट्स भी रिकॉर्ड्स तोड़ चुकी हैं, फॉरेन रेमिटेंस भी रिकॉर्ड्स तोड़ चुका है। तो हमें तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन भारत को जरूर पड़ेगा और ये भारत ने हमें एक नया तरीका बता दिया है।
اب فیٹف کے اس فیصلے کے بعد کل عمران خان کا کیا بیان آیا، وہی بات جو انہوں نے اپنی اقوام متحدہ کی دوسری تقریر میں کی تھی کہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے، اگر یہاں سے ہوتی ہے تو ان ممالک میں بھی تو جاتی ہے جہاں جا کر ہمارے کرپٹ لوگ اپنا پیسہ انویسٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے بھی قانون سازی ہونی چاہیے کہ جب آپ کے ترقی یافتہ ممالک میں غریب ملکوں کا لوٹا ہوا پیسہ آتا ہے تو آپ ان لوگوں سے پوچھیں کہ یہ پیسہ کہاں سے لے کر آئے ہو، یعنی پیسہ بھی ہمارا چوری ہوتا ہے اور پھر فیٹف میں منی لانڈرنگ میں بھی ہمیں ہی پکڑا جاتا ہے۔ اب ہم آپ کو یورپین یونین کی رپورٹ بتاتے ہیں، اس کا ٹائٹل تھا وائی فیٹف ٹریٹس انڈیا ایز پروتیگ اینڈ پاکستان ایز اے بیٹن نوئر۔ اب پروتیگ کیا ہے اور بیٹن نوئر کیا ہے؟ یہ فرینچ ورڈز ہیں دونوں۔ پروتیگ اور بیٹن نوئر دو سٹوڈنٹس تھے اور ان کا ٹیچر جو تھا وہ پروتیگ کو بہت پسند کرتا تھا، بھلے وہ کام کرے نہ کرے اس کو اچھے مارکس ملتے تھے۔ دوسری طرف بیٹن نوئر جو کچھ بھی کر لے وہ ٹیچر کی ڈانٹ ہی سنتا تھا۔ تو یورپین یونین نے کہا ہے کہ فیٹف انڈیا کو پروتیگ کی طرح ٹریٹ کرتا ہے اور پاکستان کو بیٹن نوئر کی طرح۔ پھر یہ رپورٹ بہت بڑی ہے، ہم آپ کو صرف خاص باتیں بتاتے ہیں۔ یورپین یونین نے کہا کہ اب تک تو ہم یہی جانتے تھے کہ پوری دنیا میں منی لانڈرنگ کا اور ٹیرر فائنینسنگ کا جو سب سے بڑا ہب ہے وہ بھارت ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان میں بھی منی لانڈرنگ ہوتی ہے، لیکن بھارت نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ یہ لیبل بھی پاکستان پر لگا دیا اور اب وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کا نام بلیک لسٹ میں چلا جائے، جبکہ جو اصل ہب ہے اس کا نام گرے لسٹ میں بھی نہیں ہے۔ اور ہر انٹرنیشنل فورم پہ بھارت پاکستان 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 کرتا رہتا ہے، پاکستان پر الزامات لگاتا ہے، پلوامہ کے اٹیکس کو بھی پاکستان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہی باتیں جو ای یو ڈس انفو لیب نے کی وہی یورپین یونین بھی کر رہا ہے۔ یعنی یورپین یونین کا کہنا تھا کہ کرتا سب کچھ بھارت ہے اور بھگتتا پاکستان ہے کیونکہ ٹیچر امریکہ ہے۔ پھر یورپین یونین نے اس رپورٹ میں کہا کہ جیو پولیٹیکل اینڈ اکنامیکل انٹرسٹ نے بھی بھارت کو کئی بار وارننگ دی ہے، یہاں تک کہ یو ایس کے سیکرٹری فار اسٹیٹ فار اکانومی اینڈ بزنس افیئرز اینتھنی وائنز نے بھی بھارت کو وارننگ دی ہے اور سینٹ کمیٹی کو باقاعدہ رپورٹ دی ہے کہ بھارت میں ہائی لیول پر ٹیرر فائنینسنگ اور منی لانڈرنگ ہو رہی ہے۔ بہرحال اس رپورٹ کی لاسٹ لائن تھی کہ فیٹف کو چاہیے کہ بھارت پر بھی ذرا نظر ڈالے۔ پھر یہ امریکی بینکوں کی رپورٹ ہے کہ بھارت میں 44 بینکس ایسے ہیں جو ٹیرر فائنینسنگ اور منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں، ہمارے تو صرف 3-4 بینکس تھے اور ان میں 3000 سے زائد ٹرانزیکشنز ہو چکی ہیں۔ تو پاکستان کو تو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک لابنگ فرم ہائر کریں، اچھے لائرز ہائر کریں، فیٹف میں کیس لے کر جائیں اور اگر وہاں پر بھی کام نہ ہو تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں کہ دیکھیں ہم پر یہ الزامات ہیں اور بھارت کے خلاف یہ ثبوت ہیں اور ہمارا نام فیٹف کی گرے لسٹ میں ہے اور بھارت کا نام فیٹف کی بلیک لسٹ میں ہونا چاہیے۔ تو یہ سب پاکستان کو کرنا پڑے گا کیونکہ بھارت میں ایک وقت میں 300 چینل پاکستان کے خلاف شور مچا رہے ہوتے ہیں اور یہاں پہ کیا ہو رہا ہوتا ہے، مریم نواز کے ساتھ یہ ہو گیا، اس نے یہ کہہ دیا، بلاول نے یہ کہہ دیا، مولانا نے یہ کہہ دیا۔ اس دور میں شور مچانا پڑتا ہے تب جا کر آپ کی آواز سنی جاتی ہے۔ جب آپ کی آواز پوری دنیا تک پہنچ جائے تو پھر ان اداروں کو مجبوراً ایکشن لینا پڑتا ہے ورنہ ان کے لیے شرمندگی ہے۔ اور آپ یہ کام ہماری ویڈیوز کو شیئر کر کے بھی کر سکتے ہیں، تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں۔